जिंदगी को टटोलना चाहा, अबू बकर की जिंदगी को मैं पढ़ना चाहा कि अबू बकर है क्या। कहते हैं कि जब रात को मैं अबू बकर के घर की निगहबानी करता था ना, तो रात के अंधेरे के अंदर जब दुनिया सो जाती तो अबू बकर हल्के से दरवाजा खोलकर घर से बाहर निकलते, चेहरे पे पर्दा डालकर। उमर कहते मैं उसके पीछे पीछे जाता। अबू बकर आगे निकलते, घर था, छोटी सी झोपड़ी थी जहां एक बुढ़िया रहा करती थी, आंखों से नाबीना, कोई सहारा नहीं। उमर कहते हैं कि जब उसके झोपड़ी में जाते देखा तो मेरे पांव चिपक गए, मैं वहीं रुक गया। अबू बकर को जाके देखा, और जाकर देखा हूं तो क्या देखता हूं, अबू बकर उसके घर के झाड़ू निकाल, अबू बकर उसके घर के बर्तन धोते हैं, अबू बकर उसके घर के सारे काम करके वापस चुप के आते निकल जाते हैं। ऐसा काम जब उमर ने देखा तो उमर को भी ये खिदमत करने का शौक पैदा हुआ। हजरत उमर जो है एक दिन पहले निकले और जाकर अबू बकर से पहले वो सारा काम करके आ गए। हजरत अबू बकर जाके देखा तो कहा यार काम कौन करके चला गया। हजरत उमर कहते हैं कि मैं 2-3 मरतबा रेगुलर ऐसे काम कर गया। अबू बकर एक बार पहले आकर बैठ गया और पानी वाले का इंतजार करने लगे, देखा उमर आके काम करता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उसके हाथ पकड़े, कहा तू ऐसा करता है, मैं खिदमत तो मैं करता हूँ इस बुढ़िया की, तू कैसे खिदमत करने लग गया, ये तो मेरा हक है ना। उमर कहता है अबू बकर आप तो कहता है कभी मुझे भी मौका दीजिए। फरमाया नहीं, इस बुढ़िया को जिसकी गुर्बत की वजह से मैंने अपनी गोद में ले लिया। इस्लाम किस चीज का नाम है। अरे याद करो अबू बकर से जब बिलाल पर कोड़े बरसाते थे, बिलाल एक मजलूम था, बिलाल एक जुल्म का मारा था, अबू बकर अपनी रकम देकर उसे आजाद फरमाते। हजरत आमिर जो कलमा पढ़ने की वजह से जुल्म का शिकार था, अबू बकर ने उसे आजाद फरमाया। इस्लाम कहता है, दीन ये कहता है अगर कोई मुसीबत का मारा है तो उसकी हेल्प करके उसे ऊंचा लाओ। खुदा के लिए पढ़ो सहाबा की सीरत को, खुदा के लिए मुस्तफा की सीरत को पढ़ो, इसलिए कि जिसने मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की पाकीज़ा सीरत को पढ़ा है ना, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत को जिसने पढ़ा उसने जाना कि दीन क्या, उसने समझा कि दीन क्या। दीन किस चीज का नाम है। हमारे पास तो है ना थोड़ा सा बंदा कैसे बना गया, इंसान के पास कुछ रुपया कुछ रिस्क कुछ बढ़ गया तो फिर इंसान फूले नहीं समाता है, इंसान सलाम तक नहीं करता छोटों को। प्यारे आका सलाम के परवानों, इस्लाम उस खूबसूरती का नाम है कि जिसके पास सब कुछ था। हजरत उस्मान जैसी जिंदगी क्या नहीं था, सब कुछ था और माल पे इतना माल था। वो हजरत उस्मान के पास एक मर्तबा एक शख्स आया जिसके मजहब का पता नहीं कुछ मजहब से था, मुसलमान तो नहीं था, दूसरी किसी दीन से था। बाजार में आकर कहता है कि मुझे बीमार हूं, मुझे किसी शहद की जरूरत है। लोगों ने कहा कि भाई शहद तो यहां है नहीं। हाँ, एक कोई काफले के साथ हमेशा कोई शहद बेचने के लिए कोई बाबा आते हैं, उनसे शहद जरा ले लो तो वो तुम्हें कुछ शहद दे देंगे। काफला जब आता देखा तो वो जरूरतमंद बंदा आया, आकर कहने लगा कि काफले वालों मुझे शहद की जरूरत है। काफले वालों ने इशारा फरमाया, वो सफेद दाढ़ी वाला जो बुजुर्ग है ना ऊंट के साथ खड़ा, वो शहद लेकर आया, उनसे मिलो। वो आया बंदा, सलाम किया, जैसा उसे आता था उसने अदब किया तो कहा ठीक है कैसे आना, वाका में बीमार आदमी, मुझे शहद की जरूरत है, शहद की मुझे जरूरत है, आप इमदाद फरमाएं। हजरत उस्मान ने अपनी नजर को नहीं उठाया, आने वाला कौन है, मोमिन है या दूसरा। हजरत उस्मान ने अपने खादिम को इशारा फरमाया, जाओ उसे शहद दे दो, 2 मटके ऊंट पे बंधे हैं ना, एक मटका इसे दे दो। वो खादिम कहता है उस्मान ने मेरे आका 2 मटके बंधे हुए हैं ऊंट पर, अगर एक दे दूंगा तो फिर 1 मटके का मैं क्या करेंगे, वो ऊंट पे कैसे बंधेंगे, क्यों 2 मटके दोनों तरफ बंधे हुए थे, बराबर वजन था। 1 मटका अगर इसे दे दिया जाएगा तो फिर 1 मटके का वजन ऊंट पर बराबर कैसे रहेगा। उस्मान ने निगाह नहीं उठाई, फरमाया दूसरा भी उसे दे दो, दूसरा भी मटका उसे दे दो। खादिम कहने लगा सरकार
اگر دوسرا مٹکا بھی اسے دے دیا تو پھر یہ دونوں مٹکے کا وزن یہ نہیں اٹھا پائے گا. اتنے بھاری وزن ہے کہ یہ 2 مٹکوں کا وزن اٹھا نہیں پائے گا. جب یہ کہا تو عثمان نے کہا اونٹ بھی اسے دے دو, لیکن نظر نہیں اٹھائی. جب اونٹ بھی دے دو ایسا کہا نا تو خادم دوڑتا ہوا گیا, اونٹ کی نکیل کو کھولا اور لا کر اس کے خادم کے تھما دیا ہاتھ میں آنے والے شخص کے. کہا جاؤ, یہ 2 مٹکے شہد کے بھرے ہوئے یہ بھی تمہیں دیا جاتا ہے, یہ اونٹ بھی تمہیں دیا جاتا ہے, اب تم یہاں سے جلدی سے نکل جاؤ. اونٹ اسے دے کر وہ روانہ کیا. واپس خادم دوڑتا ہوا آیا. حضرت عثمان غنی نے نظر اٹھائی. غلام نے کہا آقا دیکھ تو لیتی وہ کون تھا, آپ دیکھ تو لیتے کہ مسلمان تھا یا کوئی اور بھائی تھا, آپ دیکھ تو لیتے کون تھا, کوئی ہو سکتا ہے آپ کا دشمن بھی ہو. حضرت عثمان کہتا ہے میں نے کیا دیا ہے, میں نے اپنا کچھ نہیں دیا ہے, رب نے مجھے دیا ہے, رب کا مال میں نے مجھے دیا ہے. میرے پاس کیا تھا, میں کیوں دیکھوں آنے والا کون ہے, میں کیوں دیکھوں سوال کرنے والا کون ہے, میں تو یہ دیکھتا ہوں مال رب کا ہے, مانگنے والا رب کا بنتا ہے, رب جانے اور مال جانے. سبحان اللہ. میں نہیں جانتا. غنی نے پوچھا اے غلام ادھر آ, یہ بتا کہ جب میں نے تجھے کہا 1 مٹکا دے دینا تو تو نے سوال کیا تھا کہ بابا آقا اگر 1 مٹکا دے دوں گا تو وزن برابر نہیں رہے گا, اور پھر دونوں مٹکے کا دینے کا اشارہ فرمائے تو آپ نے کہا تھا کہ دونوں مٹکے کا جو ہے وزن نہیں اٹھا پائے گا. حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ جب تجھے میں نے اونٹ دینے کا اشارہ فرمایا نا, جب تو نے کوئی سوال نہیں کیا تو بھاگ کے چلا گیا. وہ غلام کہتا ہے آقا اگر اور کوئی سوال کرتا میں اس خوف سے تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ یہ کہتے کہ تو بھی اس کے ساتھ چلا جا, اور میں آپ کو چھوڑنا نہیں چاہتا ہوں, اس لیے کہ ہزاروں آقا مل جائیں گے مجھے اچھے, لیکن آپ سے بہتر مجھے کوئی آقا نہیں ملے گا, میں آپ کو چھوڑنا نہیں. اسلام کے پیر دیوانوں اس کو دین کہتے ہیں, اس کو اسلام کہتے ہیں. پڑھو تو صحیح, سمجھو تو صحیح, جنہوں نے دنیا لٹا دی مصطفیٰ کے نام پر, اللہ کے نام پر. آج ہمارے دروازے پر اگر کوئی سائل آتا ہے اور چندہ مانگنے آتا ہے, ہمارا 1000 کرو کے تحقیق کرتے ہیں بھائی صاحب کہاں سے تشریف لائے. اگر کوئی سوال فقیر آتا ہے تو ہم کیسے آنا ہوا, کہاں آنا ہوا, آپ کہاں سے تشریف لائے, یوں ہی مانگنے آ جاتے ہو. میرے آقا علیہ السلام کے پر دیوانوں, یہ اسلام کا جو ہے طریقہ نہیں ہے. اسلام تو یہ کہتا ہے اگر تمہارے دروازے پر کسی کوئی بھی عیسائی کوئی بھی مذہب کا ماننے والا ہو اگر آتا ہے ہاتھ پھیلاتا ہے, اسلام کا تقاضا یہ نہیں کہ دین کے دیندار کے گھرانے سے کوئی خالی چلا جائے. یہ میرے مصطفیٰ کے گھرانے نے بتایا ہے. سیدہ طیبہ فاطمہ الزہرا نبی کی لاڈلی بیٹی 3 دنوں سے بھوکی بھی رہا کرتی ہے, گھر میں کچھ ہے کوئی مدد کرنے والا, ہے کوئی مجھے کھلانے والا. حضرت فاطمہ کہتی ہے قسم واللہ میرے گھر پہ کچھ نہیں تھا, ایک چادر تھی جس پر حسین اور حسن سوئے ہوئے تھے, میں نے دونوں بیٹوں کو نیچے سلایا اور وہ چادر اسے دی تھی. فرمایا آپ کیا کرے گی, فرمایا مجھے تو کیا کرنا ہے, میں تو زمین پر لیٹ کر اپنی زندگی بسر کر سکتی ہوں, لیکن مصطفیٰ کے آل کے گھرانے پر اگر کوئی سوال کرتا ہے اور پھر خالی ہاتھ لوٹ جائے تو پھر کیا ہوگا. یار آقا علیہ السلام کے پر دیوانوں دے دیا کرو لوگوں کو اور خلوص کے ساتھ دیا کرو. آپ یہ مت سوچنا کہ میرے مرنے کے بعد میری اولادیں یہ کام میں خرچ کریں گی. اگر تم نے اپنی اولاد اپنے ماں باپ کے لیے کچھ نیک کیا ہے تو پھر آپ کی اولاد آپ کے لیے نیک کرے گی. خدا کے لیے اپنے ہاتھ سے کر کے چلے جاؤ, بھلائی کرنا ہے تو کسی کے ساتھ کر کے چلا جاؤ. یہ ثواب جاریہ ہے, یاد رکھنا. صرف پیسہ دینا یا کھانا کھلانا یا پانی پلانا یہ ثواب جاریہ نہیں ہے. میرے مصطفیٰ نے فرمایا کسی کو اچھی بات کہنا یہ بھی صدقہ ہے, اور راستے سے پتھر ہٹا دینا یہ بھی صدقہ ہے. میرے نبی کا طریقہ ہے, ایک مومن کے لیے سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ کسی بھائی کو بھلائی کا حکم دے دیا. سبحان اللہ.